1990 की सुबह मुल्तान का कमिश्नर साहब नाश्ते की टेबल पर ही मौजूद था जब एक अनहोना वाकया पेश आया। इससे ऑफिस जाने में जल्दी थी और वो मुलाजमा को आवाज दे रहा था। मुलाजमा जैसे ही इसके नाश्ते की टेबल के करीब आई तो इसके हाथ से चाय की प्याली गिर गई और कमिश्नर साहब के कपड़े खराब हो गए। कमिश्नर साहब को गुस्सा आया और इसने 50 साल मुलाजमा के सर के बाल काट दिए और बेचारी को गंजा कर दिया। मुलाजमा रोती हुई घर आई तो इसका बेटा माँ को इस हाल में देखकर लरज उठा। 15 साल अमजद कमिश्नर साहब के घर गया और इससे दरखास्त की कि मेरी माँ के कटे हुए बाल मुझे वापस कर दे। कमिश्नर साहब लड़के की बात सुनकर हैरान हुआ, लेकिन फिर भी इसने अपने मुलाजम से कहा कि इसकी माँ के बाल इसके हवाले कर दो। मुलाजम ने इसकी माँ के कटे हुए बाल एक शापर में डाले और अमजद के हवाले कर दिए। अमजद ने इन बालों को एक संदूक में रख दिया। 10 साल बाद जब अमजद मुल्तान का डीएसपी तैनात हुआ तो इसने पुराने संदूक में से माँ के बाल निकाले और फिर आज अमजद अपनी माँ के पास आया और इससे कहने लगा, माँ, मैं आपसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ। रुखसाना बेटे की बात सुनकर हैरान हुई और कहा, मेरे लाल क्या बात है? माँ से क्या कहना चाह रही हो? वो अपनी माँ से कहने लगा, हाँ, मेरे एग्जाम करीब है और मैं यही चाहता हूँ कि अब्बा आपसे लड़ाई झगड़ा मत करे। घर का माहौल ठीक रहे क्योंकि मेरे एग्जाम करीब है और मैं इसमें अच्छी पोजीशन लेना चाहता हूँ। आप दोनों मेरे वालिदैन हैं और आपके लिए मेरे दिल में बहुत एहतराम है। बस मेरे दिल की ख्वाहिश है कि मुझे ऐसा माहौल मिल जाए कि मैं आराम से तैयारी कर सकूं। लेकिन अब्बा सुबह सुबह झगड़ा करके ही घर से निकलते हैं और फिर शाम को वापस आते हैं। तब भी आप दोनों के दरमियान लड़ाई झगड़ा जारी रहता है। ये सुनकर रुखसाना अपने बेटे से कहने लगी कि अल्लाह तुम्हारे बाप को हदायत दे। ये कहानी तुम्हारी पैदाइश से भी पहले की है। जब से मैं इस घर में आई हूँ ये मामलात चल रहे हैं और तुम्हारा बाप मुझसे झगड़ा करता है। खैर, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। तुम्हारी खातिर तो मैं किसी हद तक भी जा सकती हूँ। आज तुम्हारा बाप जैसे ही घर वापस लौटेगा तो मैं इससे बात करूंगी। अमजद माँ की बात सुनकर परेशान हो गया और माँ से कहने लगा, अगर अब्बा ने आपसे लड़ाई शुरू कर दी और आपको फिर मारा तो? अम्मा ने अपने बेटे को तसल्ली दी कि ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं इससे लड़ाई नहीं करना चाहती। मैं इसे समझाऊंगी और उम्मीद है कि वो मेरी बात को सुनने समझने की कोशिश करेगा। वो अपने बेटे से छुपा रही थी कि इसका बाप क्या काम करता है, सुबह से लेकर शाम तक वो कहाँ रहता है। हालांकि एक बार अमजद ने अपनी माँ से पूछा था कि अब्बा क्या काम करते हैं, लेकिन मैं तो अब्बा की तलक कुछ भी नहीं जानता। मैंने अपने बेटे से झूठ बोला था कि तुम्हारा बाप एक फैक्ट्री का सिक्योरिटी गार्ड है और ये हकीकत भी थी कि इसका वालिद एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था, वहाँ की चौकीदारी करता था, लेकिन फिर चोरी करते हुए पकड़ा गया और फिर इनको नौकरी से निकाल दिया गया। रुखसाना जानती थी कि इसकी शोहर की जाब इस घर के लिए कितनी अहम है, खास करके इसके बेटे की तालीम के लिए। लिहाजा वो अपने बेटे की खातिर एक बार सेठ साहब के घर खुद गई थी और इससे यही कहा था कि एक बार मेरे शोहर को मौका दे दीजिए, वो दोबारा ऐसी हरकत नहीं करेगा। लेकिन सेठ साहब ने गुस्से में रुखसाना से यही कहा था कि अगर शोहर की जगह तू खुद ये काम करना चाहती है तो आ जा, मगर इसे दोबारा इस जॉब पे रखना खतरे से खाली नहीं। रात की तारीकी में वो फैक्ट्री से माल चोरी करते हुए पकड़ा गया था और अगर सीसीटीवी कैमरे में तुम्हारे शोहर की रिकॉर्डिंग मौजूद न होती तो हम अभी तक चोर को पकड़ने में नाकाम रहते। रुखसाना बेचारी बहुत परेशान थी। वो भी कपड़े सी के घर के अखराजात पूरे कर रही थी, लेकिन चूंकि अब इसकी शोहर की जाब खत्म हो चुकी थी, लिहाजा इसकी परेशानी में इजाफा हुआ। इसने अपने शोहर याकूब से यही कहा कि मेरा नहीं तो कम अज कम अपने बेटे का ही कुछ ख्याल कर ले। वो इस घर के हालात से अच्छी तरह वाकिफ है। वो पढ़ना चाहता है, हम दोनों के लिए कुछ करना चाहता है। जिस पर याकूब ने अपनी बीवी को जली कटी सुनाना शुरू की और कहा कि मैंने तुम्हारे बेटे के हाथ बंधे हैं कि वो ना पढ़े। मैं मानता हूँ कि मुझसे गलती हो गई, लेकिन अब तो वो मुझे दोबारा जॉब पे नहीं रख रहे। मैं किसी दूसरी जॉब की तलाश में हूँ। रुखसाना अपने शोहर से कहने लगी कि बात जॉब की नहीं, वो तो आपको दोबारा भी मिल जाएगी, लेकिन मसला आपके किरदार का है।
آپ جہاں بھی کام کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی ایسا پھڈا ضرور ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے تمہیں نوکری سے نکال دیا جاتا ہے۔ فیکٹری سے پہلے بھی ایک شاپنگ مال میں آپ جاب کرتے تھے، وہاں سے بھی آپ کو نکال دیا گیا۔ اس کے بعد ایک پرائیویٹ اسکول کی چوکیداری آپ کے حصے میں آئی، لیکن وہاں بھی آپ کی نوکری ناکام ہوئی۔ پرنسپل کو لوگوں کی اتنی شکایات موصول ہوئی کہ اس نے آپ کو اس جاب سے نکال دیا۔ پھر یہ فیکٹری سے بھی اب آپ کی جاب جا چکی ہے۔ آپ سے بس یہی گزارش کرتی ہوں کہ رزق حلال کمانے کی کوشش کیجیے اور اپنے بیٹے کی خاطر آپ یہ کام چھوڑ دیجیے۔ تمہارا بیٹا تو اب بھی تم سے ناواقف ہے، وہ نہیں جانتا کہ شادی شدہ ہونے کے باوجود آپ کے اجنبی عورتوں کے ساتھ تعلقات ہیں، آپ نشہ بھی کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ آپ کا بیٹا امجد نہیں جانتا، لیکن جس بار اسے پتا چلا تو جو رہی سہی عزت اس کے دل میں آپ کے لیے ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ یعقوب نے بیوی کے منہ سے جب یہ الفاظ سنے تو اسے بالوں سے پکڑا اور کہا کہ مجھ سے زبان چلانے کی کوشش کرتی ہے۔ تم لوگوں کی خاطر، اس گھر کی خاطر میں نے بہت کام کیا، اب مجھے کام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اب تم نوکری تلاش کرو اور اس کا بندوبست میں ہی کروں گا۔ تو بھی تو دیکھ کہ گھر سے باہر جا کر کام کیسے کرنا پڑتا ہے، لوگوں کا آپ کے ساتھ رویہ کیسے ہوتا ہے۔ جو گھر میں بیٹھ کر زبان چلانا سب سے آسان ہے، جو کہ میں بھی چلا سکتا ہوں۔ رخسانہ شوہر کی یہ بات سن کر مایوس ہوئی۔ اسے معلوم تھا کہ اس کا شوہر یعقوب بھٹک چکا ہے، وہ حقیقت جانتا تھا، لیکن ضد میں وہ اپنی بیوی کی ہاں میں ہاں نہیں ملاتا، ہمیشہ اپنی بیوی کی مخالفت میں ہی رہتا تھا۔ رخسانہ کا وہ دن یاد آ رہا تھا جس دن اس کی یعقوب سے شادی ہوئی تھی۔ وہ اپنے باپ کو ملامت کر رہی تھی جس نے پیسوں کی لالچ میں اپنی بیٹی رخسانہ کی شادی ایک نشئی سے کر دی۔ رخسانہ یعقوب کے بارے میں بالکل نہیں جانتی تھی، اس نے لوگوں سے سن رکھا تھا کہ یعقوب ایک نشئی ہے، اسے نشہ کرنے کی عادت ہے، اس کے علاوہ باقی بھی غیر قانونی کاموں میں ملوث ہے۔ کہیں بار وہ جیل میں رہ چکا تھا، پھر آزاد ہو جاتا تھا کیونکہ یعقوب کے گروپ والے اسے جیل سے رہا کر دیتے تھے۔ یہ سلسلہ کافی عرصے سے جاری تھا۔ وہ جیل کے اندر ایک یا دو راتیں گزار کے واپس آ جاتا اور اب تو وہ جیل کا عادی ہو چکا تھا۔ رخسانہ بیچاری گھر میں بیٹھی تھی جب اس کا بھائی اس سے ملنے آیا۔ رخسانہ نے جیسے ہی اپنے بھائی کو دیکھا تو اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی، مگر اس کے تیور عجیب تھے۔ رخسانہ نے اپنے بھائی سے کہا کہ بھائی خیریت تو ہے، کیا ہوا؟ جس پر وہ کہنے لگا کہ عجیب قسم کی عورت ہو تم، محلے والے یعقوب کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کرتے تھے، میں تو خود اس سے واقف تھا، اور میں نے یہ بھی تم سے کہا تھا کہ اگر تم چاہو تو اس شخص سے علیحدگی اختیار کر لے، لیکن تم یہی کہتی تھی کہ امجد کی وجہ سے میں ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے تیار ہوں، میں مجبور ہوں، میں امجد کو بے گھر نہیں کرنا چاہتی۔ نشہ کرنے کے علاوہ اجنبی عورتوں کے ساتھ اس کے ناجائز تعلقات بنا رکھے ہیں، مجھے اس بات کا یقین نہیں تھا، تو میرا دوست خود مجھے اس کے پاس لے گیا، ایک ایسے اڈے پر جہاں شراب نوشی جاری تھی، اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے یعقوب کو وہاں دیکھا۔ میں وہاں تماشا نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن سچ پوچھو تو میرے دل میں آیا کہ میں اسے ماروں اور اسے جان سے ہی مار ڈالوں، مگر تمہاری اور امجد کی وجہ سے میں خاموش ہو گیا اور وہاں سے چلا آیا۔ یعقوب نے مجھے وہاں دیکھ لیا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں کسی قسم کا خوف نہیں تھا۔ میں تمہیں لینے آیا ہوں، تم میرے ساتھ چلو، دو وقت کی روٹی تمہارے لیے اتنی زیادہ نہیں کہ میں تمہیں اور امجد کو بوجھ سمجھوں۔ رخسانہ اپنے بھائی کی یہ بات سن کر خاموش ہو گئی، تھوڑی دیر بعد اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، بھائی آپ جیسا مناسب سمجھے، مجھے آپ کے گھر جانے پر اعتراض نہیں، بس میں آپ پر بوجھ نہیں بننا چاہتی، لیکن اس کا بھائی یہی کہہ رہا تھا کہ اگر تم میرے ساتھ نہ آئی کبھی میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گا اور دوبارہ تم سے کبھی نہیں ملوں گا۔ رخسانہ نے اپنے بھائی کے لیے چائے بنائی اور کہا کہ امجد اسکول گیا ہوا ہے، وہ جیسے ہی گھر آئے گا تو میں آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ سچ پوچھیں تو میں بھی اپنے شوہر کے کردار سے اچھی طرح واقف تھی اور جانتی تھی کہ یہ کن کاموں میں مصروف ہے، لیکن صبر کا گھونٹ پی لیا، یہ سوچتے ہوئے کہ امجد پڑھ رہا ہے، کل کو یہ بڑا ہو جائے گا تو میرا سہارا بنے گا اور اپنے باپ کو بھی سمجھائے گا، بچہ پڑھائی میں کافی لائق ہے۔
इसी लिए इसको पढ़ाने के लिए दिन रात मैं मेहनत कर रही हूँ। अमजद जैसे ही स्कूल में वापस आया तो इसने देखा कि मामू घर में आए हैं। इसने अपने मामू को सलाम किया और इसके बाद मामू ने कहा कि चलो हमारे घर चलें। अमजद कभी अपनी माँ की तरफ देखता तो कभी मामू की तरफ और माँ से पूछने लगा कि हम क्यों जा रहे हैं। जिस पर इसकी माँ ने अपने बेटे से झूठ बोला कि बलाल भाई के गांव में एक शादी है, हमें इस शादी में शिरकत करना है, इसीलिए जा रहे हैं। अमजद को अब भी अपने बाप की ही फिक्र थी। वो माँ से कहने लगा कि अब्बा क्या क्या होगा, इसे खाना कौन देगा। जिस पर इसकी माँ ने बेटे से कहा कि तुम्हारा बाप होटल से खाना खा लेगा, बाप की वजह से तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। वैसे भी वो घर खाना कम ही खाता है और बाहर ज्यादा। बलाल अपनी बहन और भांजे को अपने साथ ले गया। बलाल की बीवी ने जैसे इसकी बहन और भांजे को देखा तो शोर से अकेले में कहा कि ये आपने क्या किया। मैं तो आपको अक्लमंद समझती थी, लेकिन आप तो बिल्कुल बेवकूफ हैं। क्या हमारे हालात इस बात की इजाजत देते हैं कि हम इस माँ बेटे की कफालत कर सके। जिस पर बिलाल ने अपनी बीवी से कहा कि बकवास बंद करो, आइंदा मुझसे जुबान चलाने की कोई जरूरत नहीं। अगर मेरी बहन का मेरे घर में रहना तुम्हें पसंद नहीं और ये बात तुमसे बर्दाश्त नहीं होती तो तुम भी यहाँ से जा सकती हो। बिलाल के तेवर देखकर इसकी बीवी रुखसाना खामोश हो गई, लेकिन दिल ही दिल में वो जल रही थी। रुखसाना से ना इसने बात की, ना ही रुखसाना के बेटे से किसी किस्म की बात की। वो इनको बोझ समझती थी और इनके आने पर ही सोचना शुरू किया कि किस तरह माँ बेटे को घर से निकाला जाए। उधर याकूब जैसे ही घर में दाखिल हुआ तो इसने देखा कि रुखसाना और इसका बेटा घर में मौजूद नहीं। वो काफ़ी देर तक इंतज़ार करता रहा, यही सोचते हुए कि वो बाजार गई होगी कोई सौदा लेने और बेटा भी अपने साथ गया होगा। लेकिन फिर जब काफ़ी देर तक माँ बेटा घर ना आए तो अपने पड़ोसी के घर का दरवाज़ा खटखटाया। इसका पड़ोसी खालिद घर से बाहर आया तो इससे पूछने लगा कि मेरी बीवी और बच्चा घर में नहीं, क्या आप जानते हैं। जिस पर इसने कहा कि मैं अपनी बीवी से पूछ कर बताता हूँ। फिर वो घर गया, अपनी बीवी से पूछा तो खालिद की बीवी ने अपने शोहर को बताया कि इसका भाई रुखसाना को और अपने भांजे को अपने साथ ले गया और साथ साथ ये भी पैगाम दिया कि याकूब को हमारे घर आने की कोई ज़रूरत नहीं। याकूब ने जब ये सुना तो इसके जिस्म में आग लगने लगी। वो गुस्से से पागल हो रहा था, घर की चीज़ें तोड़ने लगा। फिर इसके बाद अपनी बीवी को लेने के लिए इसकी गौ चला गया। बगैर इजाज़त के वो बिलाल के घर में दाखिल हुआ। इस वक्त बिलाल घर में मौजूद नहीं था, जबकि इसकी बीवी रुखसाना कपड़े धो रही थी और इसका बेटा अमजद छत पर पढ़ने में मसरूफ़ था। वो इधर ही अपनी बीवी रुखसाना को मारने लगा। इससे कहने लगा कि अच्छा यहाँ नौकरानी बनकर तुम आई हो, मुझे छोड़कर अपने भाई के काम कर रही हो। जबकि इसकी अपनी बीवी को देखो, आराम से बिस्तर में बैठी है। इसने वहीं पर अपनी बीवी को ज़ोदकोप करना शुरू किया। अमजद छत से ही देख रहा था कि इसका बाप इसकी माँ को मार रहा है, जबकि इसकी माँ ने मुस्कुरा रही है और तमाशा देख रही है। वो तो यही चाहती थी कि किसी तरह ये इसका शोर इसको अपने साथ ले जाए। अमजद जल्दी से छत से नीचे आया और अपने बाप से कहने लगा कि मेरी माँ को मत मारो, ये अपने भाई के कहने पर इधर आई है। आप मामू का इंतज़ार करें, मामू जब आ जाएंगे तो माँ आपके साथ वापस आ जाएगी। लेकिन वो तो अपने बेटे को भी मारना शुरू हुआ और कहा कि मेरे साथ ज़बान चलाने की ज़रूरत नहीं। फिर अपनी बीवी को घसीटता हुआ घर से बाहर लेके जा रहा था, जबकि मोहल्ले की औरतें अपने घरों में से झांक कर बेचारी रुखसाना का तमाशा देख रही थी। वो बेचारी औरत थी, अपने शोहर का मुकाबला बिल्कुल नहीं कर सकती थी। वो बार बार इसकी मिन्नत कर रही थी कि मेरी इज्जत का जनाजा मत निकालो, मेरे भाई को आने दो, यूँ मेरे साथ ज़बरदस्ती मत करो। मगर वो तो पागल था, गुस्से में पागल हो चुका था। अपनी बहन को मारता हुआ वापस घर में ले आया। अमजद अपने बाप को माँ से अलग करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो बिल्कुल नाकाम हो रहा था। घरी में ही इसका टाकरा बिलाल से हुआ। बिलाल की आंखों में खून उतर आया था। इसने जब देखा कि ये शख्स मेरी बहन को सबके सामने मार रहा है तो बुरी तरह याकूब को मारना शुरू किया। बहन हाथ जोड़कर अपने भाई की मिन्नत कर रही थी कि खुदारा इसे मत मारो, ये जैसा भी है मेरा शोर है और मैं नहीं चाहती कि याकूब तुम्हारे खिलाफ हो जाए। ये एक खतरनाक इंसान है, इसकी दोस्ती बड़े बड़े गुंडों के साथ है, कल को ये तुम्हें भी नुकसान पहुंचाएगा।
مگر بلال بہن سے یہی کہہ رہا تھا کہ میں کسی صورت اس کی بدمعاشی اب برداشت نہیں کروں گا۔ یعقوب نے جب دیکھا کہ کسی صورت بلال مجھے نہیں چھوڑ رہا، تب اس نے اس کے بھائی کو دھمکی دی کہ اگر تم نے مجھے روکا اور اپنی بہن کو میرے ساتھ نہ جانے دیا تب تمہاری بہن کو طلاق دے دوں گا، اور اسی گلی میں تمہارے بھانجے کے ساتھ اپنے بیٹے کے سامنے تمہاری بہن کو طلاق ہو جائے گی۔ بلال سمجھ چکا تھا کہ اس کا بہنوئی پاگل ہو چکا ہے، غصے میں وہ جو کہہ رہا ہے ضرور کرے گا۔ بلال خاموشی سے اپنی جگہ پر کھڑا رہا اور یعقوب اپنی بیوی رخسانہ کو اپنے ساتھ لے کر واپس چلا گیا۔ امجد بھی اپنی ماں کے ساتھ گھر واپس چلا گیا۔ بلال کی بیوی دروازے سے جھانک رہی تھی اور دل ہی دل میں بہت خوش تھی کہ اس عورت سے جان چھٹی، لیکن اس کا شوہر بلال جیسے ہی گھر میں داخل ہوا تو وہ اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ یعقوب ایک جاہل انسان ہے۔ بیچاری رخسانہ کی قسمت پھوٹی جو اس کی یعقوب جیسے شخص کے ساتھ شادی ہوئی۔ میں تو آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپ پولیس اسٹیشن جائیں اور اس شخص کو جیل میں قید کروا لیں۔ بلال نے اپنی بیوی سے کہا کہ دل تو میرا بھی یہی چاہتا ہے، لیکن مجبور ہوں۔ بہن کی مجبوری دیکھ کر میں خاموش ہو جاتا ہوں۔ ظلم کی یہ داستان وہاں نہ رکی اور یعقوب اپنی بیوی کا بازو پکڑ کر گھر جا رہا تھا، ساتھ ساتھ دبے لفظوں میں اپنی بیوی سے کہہ رہا تھا کہ تیرے بھائی نے جو مجھ پر ہاتھ اٹھایا، اپنے بھائی کی اس بدتمیزی کا تمہیں حساب دینا پڑے گا، اور میں یہ حساب گھر جا کر ضرور لوں گا تجھ سے۔ جبکہ وہ اپنے شوہر سے یہی کہہ رہی تھی کہ مجھے جان سے مار ڈالیں، مجھے اپنی جان کی کوئی پرواہ نہیں۔ میں اب بھی اپنے بیٹے کے بارے میں سوچتی ہوں، یہ ہمارے پاس آخری موقع ہے، شاید اس کے بعد یہ موقع نہ ملے۔ امجد پڑھائی میں اچھا ہے، اس کی پڑھائی کے لیے آپ کو بھی قربانی دینی پڑے گی، اور میں اپنے بیٹے کی خاطر آپ کا ہر ظلم سہنے کو تیار ہوں۔ گھر جا کر اس نے بیچاری رخسانہ کو بہت مارا، اسے چارپائی کے ساتھ باندھ کر مارتا رہا، اور جب مار مار کر تھک گیا تب گھر سے چلا گیا۔ امجد اپنی ماں کو دیکھ کر رو رہا تھا۔ اس نے اپنی ماں کو چارپائی سے الگ کیا اور اس سے یہی کہنے لگا کہ ماں، آپ ادھر واپس کیوں آئی ہیں؟ وہ آپ کے بھائی تھے، ماموں آپ کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے۔ رخسانہ نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ بیٹا، دل لگا کر پڑھو، میری پرواہ مت کرو، میں اپنی زندگی گزار چکی ہوں، لیکن تم نے ابھی جینا ہے، خوب دل لگا کر پڑھو۔ شام ہوئی تو یعقوب واپس آیا۔ وہ رخسانہ کو تنگ کرنے لگا، جیب سے موبائل نکالا اور مختلف عورتوں کی تصویریں اسے دکھانے لگا، اور بڑی ڈھٹائی سے کہنے لگا کہ یہ ہے وہ عورتیں جن کے ساتھ میرے تعلقات ہیں، یہ میری دوست ہیں، اب مجھے کون روکے گا؟ تجھے مارنے کے لیے جب جب میرا دل کرے گا میں تجھے ماروں گا، اور کوئی مجھے نہیں روک پائے گا۔ امجد کافی حد تک اس بات سے آگاہ ہو چکا تھا کہ اس کا باپ کس طرح کا آدمی ہے، مگر ماں کی وجہ سے وہ مجبور تھا اور خاموش تھا۔ شام ہوئی تو یعقوب واپس اپنے گھر آیا، اپنی بیوی سے کہنے لگا، میں نے کہا تھا تجھ سے کہ تمہارے لیے ایک نوکری کا بندوبست کروں گا۔ میں خود بھی اپنے لیے نوکری تلاش کر رہا ہوں، لیکن تمہاری قسمت ہی اچھی ہے کہ تمہیں جاب مل گئی ہے۔ اب کوئی بہانہ مت کرنا کہ میری طبیعت خراب ہے، میں یہ نوکری نہیں کر سکتی۔ رخسانہ اپنے شوہر سے پوچھنے لگی کہ کہاں کام ہے، ذرا مجھے بتائیں تو صحیح، مجھے کیا کرنا ہوگا۔ اس نے اپنی بیوی کو بتایا کہ فلاں محلے میں ایک کمشنر صاحب ہیں، ان کو گھر کے لیے ایک ملازمہ کی ضرورت ہے۔ اس سے پہلے جو عورت ان کے گھر میں کام کرتی تھی، اس کے شوہر کا انتقال ہوا تو وہ جاب چھوڑ کر چلی گئی، اب اس کی جگہ تم ان کے گھر میں کام کرو گی۔ ماہانہ 20,000 تنخواہ ہے اور 2 وقت کا کھانا بھی ملے گا۔ شام کو تم گھر واپس آ جانا۔ رخسانہ نے اپنے شوہر سے کوئی بحث نہ کی اور کہا، ٹھیک ہے، میں یہ نوکری کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ یعقوب نے مشکوک نظروں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور پھر پوچھا کہ کون سی شرط؟ رخسانہ اس سے کہنے لگی کہ آپ کبھی بھی گھر میں لڑائی جھگڑا نہیں کریں گے، میرے ساتھ اپنی بیٹی امجد کی پڑھائی کا احساس کریں، اور اس معاملے میں آپ کو میرا ساتھ دینا پڑے گا۔ میں جانتی ہوں کہ تم مجھے پسند نہیں کرتے، لیکن میں اب بھی دل سے آپ کی عزت کرتی ہوں اور آپ کو مجازی خدا کا درجہ دیتی ہوں۔ یعقوب اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ یہ ڈرامے بازیاں بند کرو، میں جانتا ہوں کہ تمہارے دل میں میرے لیے کیا عزت ہے، منہ پر میٹھے بول بولتی ہو، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ مجھے دل سے سخت ناپسند کرتی ہو، لیکن یہ حقیقت ہے کہ مجھے بھی تمہارے پیار یا محبت کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں چاہتا ہوں بس تم نوکری کرو اور تمہارے ذریعے بھی 4 پیسے اس گھر میں آ جائیں، بس میرے لیے یہی کافی ہے۔
कल तैयार रहना, सुबह मैं तुम्हें कमिश्नर साहब के घर छोड़ कर आऊँगा। अच्छी तरह घर को देख लेना और अपनी ड्यूटी को समझ लेना कि वहाँ तुम्हें कौन सा काम करना है। मज़ीद कमिश्नर की बीवी भी तुम्हें अच्छी तरह समझा देगी। दूसरे दिन याकूब ने अपनी बीवी को बाइक पर बैठाया और कमिश्नर साहब के घर के दरवाजे पर छोड़ आया। वहाँ एक मुलाजमा पहले से ही इसके इंतज़ार में थी। इसने रुखसाना को सब काम बताए और ये भी बताया कि साहब गुस्से के तेज़ हैं, लिहाजा कोशिश करना कि साहब को किसी किस्म की शिकायत का मौका ना मिले। अगर इन्हें तुम्हारा काम पसंद आया तो आने वाले वक्त में तुम्हारी तनख्वाह में भी इजाफा हो जाएगा और तुम दिल से खुश हो जाओगे। रुखसाना ने इस मुलाजमा से यही कहा कि मेरी तरफ से साहब और इसकी बीवी को किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। रुखसाना बेचारी वहां सारा दिन इनके कपड़े धोती, घर की सफाई के अलावा बावर्ची खाने में इनके लिए चाय भी बनाती, लेकिन खाना पकाने के लिए इनका एक अलग बावर्ची था। 20,000 तनख्वाह की बात हुई थी, लेकिन महीने के आखिर में इसे 15,000 ही दिया गया और उल्टा इन पर एहसान भी लगाया गया कि तुम्हारा काम इतना ज्यादा नहीं। हालांकि बावर्ची ने एक बार रुखसाना से खुद कहा कि तुम्हारे आने से पहले जहाँ 3 मुलाजम थे, सफाई करने वाला अलग था जबकि कपड़े धोने वाला मुलाजम अलग, लेकिन तुम 2 से 3 मुलाजमों का काम अकेले ही कर रही हो। लेकिन मैं तुम्हारी हिम्मत की दाद देता हूँ कि खामोशी से सारे काम कर रही हो। उधर याकूब ने जब देखा कि इसकी बीवी की नौकरी लग चुकी है, लिहाजा वो सारा दिन घर में पड़ा रहता, अपनी आवारा दोस्तों को घर में ही बुला लेता था और सबसे बड़ा जुल्म ये कि अपने बेटे अमजद से कहता कि मेरी दोस्तों के लिए चाय बना कर लाओ। अमजद अपने बाप के सामने हाथ जोड़कर यही कहता कि खुदा राम मेरे पर रहम करे, मेरे इम्तिहानात करीब हैं, मैं पढ़ना चाहता हूँ। लेकिन पढ़ाई के नाम से ही इसके बाप को चिढ़ थी और वो उल्टा अमजद को यही कहता कि तुम्हारे बाप ने स्कूल जाकर कौन सा तीर मार लिया जो तुम पढ़ना चाहता है। तू भी अपने बाप की तरह ऐसे ही आवारा शख्स बनेगा और कुछ अरसे बाद बड़े आदमी बनने का भूत तुम्हारे सर से उतर जाएगा। बाप की ये बातें सुनकर अमजद को बहुत तकलीफ होती थी, लेकिन वो सब्र करता और पहले से ज्यादा मेहनत करना शुरू किया। कमिश्नर साहब नाश्ते की टेबल बैठे बावर्ची से यही कह रहे थे कि नाश्ता जल्दी लेकर आओ, मुझे ऑफिस से देर हो रही है। बावर्ची जल्दी से नाश्ता लेकर आया और रुखसाना साहब के लिए चाय बनाकर इसके पास आई तो गलती की वजह से चाय की प्याली कमिश्नर राहिब के कपड़ों पर गिरी। वो जल्दी से अपनी जगह से उठा और एक जोरदार थप्पड़ रुखसाना के चेहरे पे दे मारा और इससे कहने लगा कि अंधी हो, देख कर नहीं सकती। जिस पर रुखसाना ने हाथ जोड़कर माफी मांगी और कहा, साहब मुझे माफ कर दीजिए, गलती हो गई है। राहिब साहब ने इससे कहा कि मेरी अदालत में हर गलती की एक सजा है और तुझे वो सजा जरूर मिलेगी। बावर्ची कमिश्नर से अच्छी तरह वाकिफ था कि वो गुस्से का कितना तेज है। वो कमिश्नर के सामने आया और इससे कहने लगा, साहब माफ कर दीजिए, बेचारी नई है, मैं इसे सब सिखा दूंगा, दोबारा इससे ये गलती नहीं होगी। मगर वो बावर्ची पर गुस्सा करने लगा कि बकवास करने की कोई जरूरत नहीं, मैं जानता हूँ कि मुझे क्या करना है। अपने मुलाजिम से कहा कि जल्दी से एक कैंची लेकर आओ। इसने बेचारी रुखसाना को बालों से पकड़ा और कैंची से इसके सारे बाल काटने लगा, फिर इसे मुकम्मल तौर पर बालों से महरूम कर दिया। कमिश्नर की बीवी चुपचाप ये तमाशा देख रही थी और इसने अपने शोहर को बिल्कुल मना ना किया, जबकि बावर्ची बेचारा मजबूर था और अपनी नौकरी के लिए वो खामोश रहा। रुखसाना के बाल काटकर इसे गंजा करके इसे घर वापस भेज दिया गया और कहा कि अब दोबारा यहाँ आने की जरूरत नहीं, मैं किसी दूसरी मुलाजमा का बंदोबस्त कर लूंगा। रुखसाना बेचारी रोती हुई बगैर बालों के घर में दाखिल हुई तो अमजद अपनी माँ को देखकर लरजने लगा। इसकी जुबान लड़खड़ाने लगी और माँ से कहने लगा कि माँ ये किसने किया। रुखसाना ने रोकर अमजद से कहा कि राहिब साहब ने मेरे साथ ये सलूक किया। बेशक वो बहुत बड़ा जालिम इंसान है जिस किसी ने में दिल नहीं, और अफसोस की बात तो ये है कि इसकी बीवी भी मेरा तमाशा देखती रही और अपने शोहर को मना न किया। अमजद थोड़ी देर सोचता रहा, फिर कुछ सोचकर वो कमिश्नर साहब के घर की तरफ रवाना हुआ। वो ऑफिस के लिए निकल ही रहा था कि वो गाड़ी के सामने आया और कमिश्नर से कहा कि मेरी माँ के बाल जो आपने काटे हैं वो मुझे चाहिए। मेरे दिल में मेरी माँ के लिए बहुत ज्यादा एहतराम है, मैं नहीं चाहता कि मेरी माँ के बाल कूड़ा क्रिकेट की जीनत बने। कमिश्नर राहब अमजद की ये बात सुनकर हैरान हुआ, लेकिन इसके बाद इसने मुलाजिम से कहा कि इसकी माँ के बाल इसके हवाले कर दो।
ملازم نے رخسانہ کے بال ایک شاپر میں ڈالے، پھر امجد کے حوالے کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا مجھے معاف کر دینا، یہ ظلم میری آنکھوں کے سامنے ہی ہوا، لیکن میں چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پایا کیونکہ میں مجبور تھا، اس ظالم شخص کا محکوم تھا۔ اب امجد کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ ہر وقت ماں کے بال اپنے سامنے رکھ کر پڑھتا تاکہ وہ تھک نہ جائے اور ماں پر کیے ہوئے اس ظلم کو ہمیشہ یاد رکھے۔ مسلسل محنت کرتا رہا حتیٰ کہ مقابلے کا امتحان پاس کر کے ایس پی سلیکٹ ہوا۔ پھر جب ڈی ایس پی کی پرموشن ملی اور ملتان کے علاقے میں تعینات ہوا تو اپنی ماں کو حج کروایا۔ حج کی شہادت اس نے بھی اپنی ماں کے ساتھ ہی حاصل کی۔ یعقوب نے جب دیکھا کہ اس کا بیٹا ایک افسر بن چکا ہے تب اس نے اپنی بیوی سے بھی معافی مانگی اور اپنے بیٹے سے بھی معافی مانگ کر کہا کہ مجھے اپنی قسمت پر یقین نہیں آتا کہ مجھ جیسا بیٹا میرا خون ہے۔ آج کافی عرصے بعد اس نے اپنی ماں کے بال ایک صندوق سے نکالے۔ وہ کمشنر صاحب سے اپنی ماں کی زیادتی کا بدلہ لینا چاہتا تھا اور اسے قانون کی کٹہرے میں لانا چاہتا تھا، مگر جیسے ہی وہ کمشنر راہب کے گھر میں آیا تو اسے یہ خبر دی گئی کہ راہب صاحب تو ذہنی مریض ہو چکے ہیں، اس کے بیٹے کو قتل کر دیا گیا تھا، جس کے بعد اکلوتے بیٹے کی موت پر اس کا ذہنی توازن خراب ہو گیا۔ وہ تو کمشنر صاحب سے بدلہ لینا چاہتا تھا، لیکن اسپتال جا کر کے جب اس نے حالت دیکھی تو اپنی ماں کے بالوں کو زمین میں دفن کر دیا۔ کمشنر صاحب کی آنکھوں کی بینائی کم ہو چکی تھی، وہ کسی کو نہیں پہچان سکتا تھا، اس کے چہرے پہ زخم تھے اور اس کی کلائیاں بھی کافی زخمی تھی۔ ڈاکٹر سے جب پوچھا گیا تو ڈاکٹر نے امجد کو بتایا کہ یہ شخص اپنے بڑے بڑے ناخنوں کی وجہ سے اپنے ہی چہرے کو نوچتا ہے، اس کے علاوہ اپنی کلائیوں کو کاٹتا ہے، جس کی وجہ سے اکثر ہی ہمیں اس کے ہاتھ باندھنے پڑتے ہیں۔ بیوی اسے چھوڑ کر جا چکی ہے اور گھر کے ملازم بھی اس کا خیال نہیں رکھتے تھے، لہٰذا یہاں اسپتال میں ایڈمٹ ہے۔ یہاں پر ہم اس کا خیال رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ سوچتے ہوئے کہ ایک دور کا یہ افیسر رہ چکا ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہمیں ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اس کا خیال رکھنا ہے، ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ یہ اپنے دور کا ایک ظالم ترین شخص تھا۔ اس کا اندازہ مجھے اس دن ہوا جب اس کی بیماری کا سن کر بہت سارے خاندان اس کو دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ تم سے پہلے یہاں کافی لوگ اسے دیکھ کر واپس جا چکے ہیں۔ امجد دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ انسان چاہے اپنے آپ کو جتنا بھی طاقتور سمجھے، لیکن ایک نہ ایک دن اس کو اپنے ظلم کا حساب دینا ہی پڑے گا۔ دنیا میں ہر ظالم کا انجام بہت ہی عبرتناک ہے اور آخرت کا عذاب سب سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ نہ ہمیں ظالم بنائے، نہ ظالم کے حوالے کرے۔